अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 8 अक्टूबर है और आज दिन है हफ्ते का। इस वक्त टांगे ही नहीं बल्कि इस मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत का पूरा जिस्म थर थर कांप रहा है। हाथ पांव फूल चुके हैं, पागल हो चुके हैं। कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या करना है। इस वीडियो के अंदर कुछ ऐसी खबरें आपके सामने रखने लगा हूं जिसके बाद आपको समझ आ जाएगी कि इस हुकूमत को पागलपन के दौरे क्यों पड़ रहे हैं। ऐसे कौन से हालात पैदा हो गए हैं, ऐसी क्या वजह बन गई है जिस वजह से ये इनको पागलपन के दौरे पड़ रहे हैं और पूरा जिस्म कांप रहा है, थर थर कांप रहा है। ऐसी क्या रीजन है? सबसे पहले तो मैंने रात को भी आपको बताया था, बल्कि 2 दिन पहले ही मैंने अपनी वीडियो के अंदर आपके सामने वाजिया कर दिया था। ये इमरान खान को हाउस अरेस्ट करेंगे, नजर बंद करेंगे। जाके उठा के देख लें वो मेरी पुरानी वीडियोस। कल भी मैंने आपको कहा था कि ये इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश करेंगे और फिर कल से ही गिरफ्तारियां शुरू भी हो गई थी। कल 2 अहम गिरफ्तारियां हुई थी, अभी और भी गिरफ्तारियां होनी है। और रात को फिर खान को गिरफ्तार करने की भोंडी कोशिश की गई। वजारत दाखिला की जानब से एक समरी निकाली गई, इमरान खान के खिलाफ केस बनाने की कोशिश भी हुई, लेकिन फिर पाकिस्तानी जाग गए। फिर पाकिस्तानियों ने सो मोटो एक्शन ले लिया। फिर पाकिस्तानियों ने अपनी अदालत लगा ली, और वो इतनी बड़ी अदालत थी, अवामी अदालत थी, अवामी पार्लियामेंट थी, अवामी फैसले थे कि बनी गाला लोग ही लोग पहुंच गए और ये हुकूमत फिर से घबरा गई। इस वक्त मौजूदा सूरत हाल ये है कि पूरे इस्लामाबाद को घेर लिया गया है। खान के घर की तरफ जाने वाले रास्ते कंटेनर लगाकर बंद कर दिए गए हैं। यानी आप इस्लामाबाद से निकलते हैं सरीना होटल से मरी की तरफ, आगे बाराकऊ आता है और बाराकऊ से पहले बनी गाला की तरफ रोड मुड़ती है। लिहाजा उस रास्ते पर कंटेनर लगा दिए गए हैं ताकि हमने इमरान खान को हाउस अरेस्ट करना है या गिरफ्तार करना है तो लोग बनी गाला की तरफ ना पहुंच सके। अब ये लोग क्यों क्यों ऐसा करना चाहते हैं? वजूहात क्या है? नंबर 1, लॉन्ग मार्च। लेकिन लॉन्ग मार्च से भी बड़ी एक खबर मेरे पास है जो आपके सामने रखने लगा हूं। प्लान ये है स्क्रिप्ट के मुताबिक, और जो सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने अपने ऊपर जिम्मेदारी ली हुई है कि ये तो मैं जिम्मेदारी निभाऊंगा ना। प्लान ये है कि तोशा खाना केस के अंदर इमरान खान के खिलाफ फैसला देना है और फैसले के मुताबिक इमरान खान को नायल कर देना है। इमरान खान नायल हो जाएंगे तो आपको पता है किस कदर पाकिस्तान के अंदर दमादम मस्त कलंदर होगा, लोग सड़कों पर होंगे। लिहाजा लॉन्ग मार्च की कॉल से पहले जो इलेक्शन कमीशन ने वारदात डालनी है, और इनको खतरा है कि अगर हमने नायल ना किया और नायली की खबर से पहले लॉन्ग मार्च शुरू हो गया तो फिर हम नायल नहीं कर पाएंगे, फिर इलेक्शन कमीशन अपनी वारदात नहीं डाल पाएगा। लिहाजा इसीलिए इन्होंने इस्लामाबाद को सील किया हुआ है। खान के घर की जानब जो जाने वाले रास्ते हैं वो सील कर दिए हुए हैं और अब इमरान खान को ये हाउस अरेस्ट करना चाहते हैं ताकि एक दफा हम जब पूरे शहर को कंट्रोल में ले लें उसके बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर इमरान खान की नायली का फैसला दे दे और उसके बाद जो लोगों ने निकलना है, जो रद्द अमल आना है, उसको हम दबा सकें। तो इस वक्त इमरान खान की नायली की तरफ बड़ी तेजी से ये हुकूमत बढ़ रही है। किसी वक्त भी इमरान खान की नायली का फैसला आ सकता है और इसकी सबसे बड़ी दलील खुद इमरान खान साहब हैं, जिन्होंने परसों कहा था, मैंने आपके सामने वीडियो भी बना के रखी थी, उन्होंने कहा था कि मुझे 100% यकीन है कि ये लोग मुझे नायल करेंगे। 100% मुझे यकीन है कि इन्होंने मेरी नायली का मनसूबा बनाया हुआ है। तो लिहाजा इमरान खान की नायली के लिए ये सारे इंतजामात हैं और हुकूमत का पूरा जिस्म इस वक्त थर थर कांप रहा है। एक सर्वे आया है जनाब, बहुत बड़ा सर्वे, एक इंटरनेशनल एजेंसी की जानब से यह सर्वे पाकिस्तान में करवाया गया, आयरस की जानब से। अब आयरस की जानब से सवालात क्या पूछे गए? पाकिस्तान की आवाम से उन्होंने पूछा कि क्या इमरान खान आपको 2/3 मेजॉरिटी लेते हुए, 2/3 अक्सरियत लेते हुए नजर आ रहे हैं? 60% लोगों ने कहा जी हां, इमरान खान 2/3 मेजॉरिटी लेते हुए नजर आ रहे हैं, इमरान खान 2/3 मेजॉरिटी लेंगे। 40% ने यह कहा
کہ ہو سکتا ہے عمران خان 2/3 میجورٹی نہ لیں. انہوں نے بھی یہ نہیں کہا کہ نہیں لے سکتے، نہیں لیں گے. 40% نے کہا کہ یا کسی نے جواب نہیں دیا یا کسی نے کہا کہ ہو سکتا ہے نہ لیں. لیکن میجورٹی نے یہ کہا، 60% نے واضح کیٹاگوریکلی کہہ دیا کہ عمران خان 2/3 میجورٹی لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور وہ 2/3 میجورٹی لیں گے. اب شبلی فراز کہتے ہیں کہ اس خبر کے بعد سرکار پاگل ہو چکی ہے، سرکار کو باولے پن کے دورے پڑ رہے ہیں اور ان پر اس وقت باولے پن کا، پاگل پن کا غلبہ ہو چکا ہے اور ان کے ہاتھ پاؤں پھول چکے ہیں. جبکہ دوسری جانب جنرل باجوہ کا آج ایک بیان آ گیا. اس بیان کو لے کر امپورٹڈ حکومت اور ان کے صحافی سوشل میڈیا اور میڈیا پر بڑے طبلے بجا رہے ہیں، گھنگرو توڑ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ نے عمران خان کے خلاف بیان دیا ہے. لیکن اس وقت بڑی عجیب و غریب سچویشن ہے. اسٹیبلشمنٹ اور نیوٹرلز خود پریشان ہیں کہ انہوں نے کرنا کیا ہے، کس کی طرف جانا ہے، یا صحیح معنوں میں نیوٹرل رہنا ہے. اور جنرل باجوہ تو ریٹائرمنٹ کا اعلان کر چکے ہیں. اچھا جی، اب چودھری پرویز الہی نے بہت ہی معنی خیز بات کی ہے اور بڑا اہم انہوں نے بیان دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جب عمران خان نیوٹرلز کی مخالفت کرتے تھے، نیوٹرلز کے خلاف بیانات دیتے تھے، وہ وقت اور تھا. اب حالات تبدیل ہو چکے ہیں، اب وقت بدل چکا ہے، اب سچویشن بدل چکی ہے. اب عمران خان کے اور طاقتور حلقوں کے تعلقات ٹھیک ہیں. وہ وقت اور تھا جب مخالفت کر رہے تھے، اب تعلقات ٹھیک ہیں، اب بہتری ہو گئی ہے. اب عمران خان اور طاقتور حلقے ایک پیج پر ہیں، اب کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ چودھری پرویز الہی کی جانب سے کہا گیا کہ وہ اور وقت تھا جب نیوٹرلز کی مخالفت کرتے تھے، اب نہیں ہے. اور انہوں نے رانا ثناء اللہ کو کہا کہ تم کس کی شے پر دھمکیاں دے رہے ہو، تم کس کے کہنے پر اتنے چوڑے ہوئے پڑے ہو. پنجاب میں انہوں نے کہا میری حکومت ہے، KPK کے اندر حکومت ہے، گلگت بلتستان کے اندر حکومت ہے، پھر جناب کشمیر کے اندر حکومت ہے. اب اسلام آباد سے نکلے تو چاروں طرف جو حکومت ہے وہ عمران خان کی ہے، وہ PTI کی ہے. چودھری پرویز الہی نے کہا رانا ثناء اللہ اپنے قد سے بڑی باتیں نہ کرو، تمہیں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی، تمہیں بھاگنے کی آس پاس جگہ نہیں ملے گی. مجھے یہ بتاؤ تم جاؤ گے کہاں، کرو گے کیا؟ اور یہ جو جعلی آڈیوز تم بنا رہے ہو، اس طرح کی آڈیوز جعلی ترہاس سے ٹویٹر پر بھری پڑی ہیں. اور اس کے علاوہ جنرل باجوہ کا جناب ایک بیان آتا ہے جس کے بعد اس وقت ہلچل مچی ہوئی ہے. جنرل باجوہ کہتے ہیں کہ ہم کسی ملک کو، کسی گروہ کو، کسی طاقت کو، کسی جتھے کو یہ اجازت نہیں دیں گے کہ وہ پاکستان کو معاشی طور پہ یا سیاسی طور پہ عدم استحکام کا شکار کرے. پاک فوج، پاکستان کی آرمڈ فورسز یہ الاؤ نہیں کریں گے. اب امپورٹڈ اور ان کے حامی اس جنرل باجوہ کے اس بیان کو لے رہے ہیں اس طرح سے کہ جنرل باجوہ نے یہ دھمکی عمران خان کو دی ہے، عمران خان کو یہ دھمکی دی ہے، عمران خان کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ عمران خان تم لانگ مارچ کرنا چاہتے ہو نا، تم لانگ مارچ کرنا چاہتے ہو نا، تو ہم تمہیں پاکستان کے اندر سیاسی طور پہ جو عدم استحکام ہے وہ پیدا کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. اور بڑے خوش ہیں، بڑے جناب پوسٹیں ہو رہی ہیں کہ عمران خان کی بینڈ بج گئی، یہ ہو گیا، جو ہے وہ جنرل باجوہ نے مخالفت کر دی ہے. اب دیکھتے ہیں عمران خان کا کیا ہوتا ہے، اب لانگ مارچ کر کے دکھائے، عمران خان عدم استحکام پیدا کر کے دکھائے. لیکن جنرل باجوہ کا یہ بیان جہاں تک میں نے خود سنا ہے، اس میں تو ایسا کوئی میسج نہیں ہے، اس طرح سے کچھ بھی نہیں ہے کہ جس سے کہا جائے کہ وہ عمران خان کے خلاف ہے. یعنی انہوں نے ایک جنرل بات کی ہے کہ کسی بیرونی طاقت کو، کسی غیر ملکی طاقت کو ہم یہ الاؤ نہیں کریں گے، اجازت نہیں دیں گے کہ وہ پاکستان کے اندر عدم استحکام سیاسی طور پہ یا معاشی طور پہ یا جس طرح سے بیرونی ہتھ کنڈے پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرتے ہیں اور عدم استحکام پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، انہوں نے کہا وہ ہم نہیں دیں گے. اور اس وقت اس کو عمران خان سے جوڑا جا رہا ہے کہ جنرل باجوہ نے عمران خان کو دھمکی دی ہے، جنرل باجوہ نے PTI کو دھمکی دی ہے. جنرل باجوہ تو حکومت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، لیکن میں آپ کو مختصر آپ کو بتا دوں جو بھی ہو رہا ہے، جو بھی ہو جائے، ہواؤں کا رخ تبدیل ہو چکا ہے. یہ حکومت جا چکی ہے، اس حکومت کا وجود ختم ہو چکا ہے، اس حکومت کے پلے ککھ بھی نہیں ہے، اس حکومت اب گر چکی ہے. بس گرتی ہوئی دیوار کو ایک ٹھڈا مارنا ہے، ایک دھکا دینا ہے اور اس حکومت نے جناب گر جانا ہے. ان کے پلے ککھ نہیں رہ گیا ہوا، ان کے اوپر سے ہاتھ اٹھ چکا ہے، یہ ٹوٹ چکے ہیں. نون لیگ اندر سے ٹوٹ چکی ہے، پیپلز پارٹی بغاوت کر چکی ہے، یہ برباد ہو چکے ہیں، برباد.
मैयत पड़ी हुई है, मैयत, बस इसका जनाजा उठना बाकी है। 4 कंधों की सिर्फ जरूरत है। जिस दिन 4 कंधे मिल गए, ये बदबूदार लाश जो पड़ी हुई है यहां पर शहर इक्तदार के अंदर, ये आपको नजर नहीं आएगी। लोग इमरान खान के साथ हैं और सर्वेज ने ये सारी सूरत हाल वाज़ा कर दिया है। और जो लोग इमरान खान की नाअहली का ख्वाब देख रहे हैं, हाउस अरेस्ट करने के ख्वाब देख रहे हैं, अदम इस्तेकाम फैलाना चाहते हैं, सबसे पहले जनरल बाजवा साहब को इनके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। जो ये इतने बड़ा भंड मारकर इस तरह से जो थर थर कांप रहे हैं, जो मुल्क को तबाही की तरफ लेके जाना चाहते हैं, इनके ऊपर जो है वो अब रंदा फिरने का वक्त है।